शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। किसी के रोके हक का पैगाम कब रुका है जो अब रुकेगा, किसी के रोके हक का पैगाम कब रुका है जो अब रुकेगा। चरागे ईमान आंधियों में जला दिया है, जला के रहेगा। और न सर झुका के जिए न मुंह छुपा के जिए, न सर झुका के जिए न मुंह छुपा के जिए, सितमगरों की नजरों से नजरें मिला के जिए। राह जिंदगी में एक दिन कम जिए तो क्या हुआ, हम उनके साथ थे जो मशाले चला के जिए। और ये सच है कि खतरे अगियार बहुत है, ये सच है कि खतरे अगियार बहुत है। पर क्या करे ताजदारे खत्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है। पर क्या करे ताजदारे खत्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है। पंजत इबादत दुरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम, मशाइख अज़्ज़ाम, मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, अबाइदीन शहर, बिलखुसूस हर दिलअज़ीज़ शख्सियत, नमूने असलाफ जानशीन अकाबिर उलमाए देवबंद, अमीर नौजवानान अहनाफ ज़िला कुहार जनाब मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल महमूदी साहिब दामत बरकातुहुल्लाह, लायक सदर एहतराम ज़ीनतुल कुर्रा जनाब कारी जुबैर साहिब, हर अजीज शख्सियत जनाब कारी इरफानुल्लाह साहब, खतीब मस्जिद हाज़ा जनाब मौलाना नुअमान साहब, सलाफ़ान मुस्तफ़ा तर्जुमान जलीयत, हर अजीज शख्सियत जनाब कारी अफसर खान हैदरी साहिब और दीगर मुख्तदर उलमाए किराम, तुलबाए इज़्ज़ाम, दलिया मस्जिद में कीर चापेरा पदी कुरून की दकूर पचा दीवारे की बाहया बावफा पाक दामन पाक नमन खवातीन इस्लाम मस्तूरा और मस्जिद की शिरकत करी थी। खत्मुल कुरान मुनासबत सरा चंद गुजारिशा सुबह के तक खुदर वाराम आगे पाकिस्तान में टूल तवज्जो शता रब्बे कायनात कुरान का अजमत वर्कड़ी, कुरान ने फजीलत वर्कड़ी और कुरान सिर्फ किताब नहीं, तौरात किताबुल्लाह, ज़बूर किताबुल्लाह, इंजील किताबुल्लाह, लेकिन कुरान किताबुल्लाह ने कलामुल्लाह ने कुरान किताबुल्लाह ने बोलो नासिना बोलो खबर को जमा कलाम अजी से तक खबर के स्टा कलाम दी व अल्फाज दीगर डॉक्टर की खबर की डॉक्टरी बयाने, साइंसदान की खबर की साइंस बयाने, सियासतदान की खबर की सियासत बयाने, वकील की खबर की वकालत बयाने। कुरान का कलाम दे ओकोला ओकोला समझे समा रब दे तासे कलाम दे रब करीम दे कुरान करीम दे रब मजीद दे कुरान मजीद दे रब अज़ीम दे कुरान अज़ीम दे रब अज़ीज़ दे कुरान अज़ीज़ दे रब हफीज़ दे कुरान महफूज़ दे। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। रब हफीज़ दे कुरान महफूज़ दे। बोलो कुरान कुल के कुरान महफूज, अल्फाज महफूज, माना महफूज, तशरीह महफूज, ज़बर महफूज दे, शेर महफूज दे, लहजा महफूज दा, तजवीद महफूज दे, आराम महफूज दे, रुमूज
महफूज असरार महफूज द कुरान एराब महफूज दे सबर पसे सूक शेर नशवेले शेर पसे सूक सबर नशवेले चाकरा कुरान सबर पसे शेर हुए शेर पसे सबर हुए वो खुद तो शेर और सबर हो जाएगा कुरान के शेर और सबर में बस नहीं आ सकता जामिया हमसा लिलबला और लाल मस्जिद पर हमला करने वाला सुनो शामिल بتكيجي مختارين مين بس شربولي اغا लाल मस्जिद पर हमला वाला अगर मुशर्रफ सानूर खियाल कर सारे तुमरा कंधा कर सारे तुमरा साख कर इजराइल हैरान करी چې اصل د واش مروف د پکم طرف واله پاک ځای پاکستان دا وړي مشمار باندې گزار وکړ تا په قرآن شریف پر لیزر ورځاو ته مسلمان یې تا په قرآن شریف پر لیزر ورځاو زمانه پیغمبر د ختم نبوت موکلین ختم نبوت قاضیان نن ډېر نخي زمانه پیغمبر د ناموس رسالت باندې خلک اړیو نن درې مسلمان ورسره چاته یو ملکی هغه پیغمبر چې ګورې خزي په پیغمبر کوړه کارکټ خزري ورسولي د هغه د کارټون په شکل کې یو پروګرام جوړ کړی ګورې خزم تاسو کارټون جوړ کړی وای دا د مسلمانانو پیغمبر زمانه پیغمبر په شان کې ګستاخی کوي زمانه پیغمبر د خلک سپکوي سشعار خلک چې بېنظیر ایرپورټ اور باچا خان ایرپورټ باندې راکوسل هغه خلک چین رال جاپان رال سعودي رال توبه رال قطر رال اور دغوتې نیغې کولې وی پاکستان زوړ دی نوې کوي دغوتې نیغې نیغې کولې هغه صوبارې نن یې پاکه صوبارې کېنولې که نه نن یې پاکه صوبارې کېنولې که نه نن یې پاکه صوبارې وایه کېنولې که نه पुराने पाकिस्तान में बरीदे मुल्क में नए पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल सीएनजी हो रहा है ये नया है बच्चों चाचे आले नस्बों का तो वाउला अगर तो तरक्की मिला दी सालिम आबाद में मुसलमान है نباز مكيزة عاشق رسول ما عاشق مجنون وعاشق مجنون ليلة سر بيوا ليلة سر بيانكو ليلة سر بيشو خبري تلانا لكوشي ديوانو يختلون أو تلانا زي مسلمان ما مجنون ليلة لكوشي سبيش مراتب سبيش خلق كوري شوي كوهار جو تسوي سبيش خلق تيجي كوري شوي خبري د مجنون بدل لیلا بدل رسول کې سپیو دي او سپیو سره مخه واله او ټریفیک به جام کړ او روډ په بند شو او مجنون به د لیلا سپی ته دا نه وي چې کوی شه ځکه چې نسبت لیلا سره د لیلا سپی ته وي چې تاسو یو طرف شي مانه دا راکې چې لاړ شو ساري به شپې کړي دا به پیژلې چې سړی وي زما الله سره مینه د علماء تصدیق کوي دا الله سره مینه په دې جمله کې ثابت کیدی شي رب لا سوال دا رب کلام لا سوال رب همیشه دا رب کلام همیشه اور قرآن په کومه ژبه کې دی عربي تاسو کوهاټ کې کومه ژبه وایي نو ټول میکس زما ته پته ده کوهاټ کې میکس ژبه میکس توجه چې کوم پښتانه دي هغه یا سوچه تبلیغیان دي یا سوچه مجاهدین ماشاءالله دا قسم دي دریم پکې نشته یا دریم پکې ځانو باندې توجه یا بس د تبلیغ ولا په شان کې جی کوه جی راځي مونږ کې جی او یا ځان د مولا عمر مرید جوړ ک میدان ته ځو کوي لړ سوال رب لا سوال رب كلام لا سوال رب كلام عربي لا سوال عربي لا سوال
की दिशि के दा आयात में इन्ना नहनु नज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफिज़ून दा की दिशि के कुरान में महफूज अरबी के खत नशी दा की दिशि कुरान का वजह अरबी महफूज और दुनिया के 2800 जीबी पाकिस्तान सर हुकूमत के रजिस्टर जब 32 सिराइकी पाकिस्तान की, बोरी पाकिस्तान की, बलोची पाकिस्तान की, पंजाबी पाकिस्तान की, हिंदू पाकिस्तान की, गिलगिती चंद्रानी कोहिस्तानी पाकिस्तान की, पुख्तो पाकिस्तान की, सिंधी पाकिस्तान की, हाँ और पुख्तो पाकिस्तान के और पाकिस्तान कौमी जुबान कौमी जुबान अच्छी उम्र के कौमी जुबान है उस बखबूरी तुम स्टार्ट टेलीफोन बिल द बिजली बिल द गैस बिल उर्दू के दिखे इंग्लिश डॉक्टर से कहता मेडिसिन दवाई लिखी डॉक्टर कहता मेडिसिन और दवाई लिखी डॉक्टर कहता कम दवाई लिखी दवाई का पर्चा तहरीर राय के उर्दू के दिखे इंग्लिश की और जिसे डॉक्टर से सरकारी नौकरी टीचर से सर्विस बुक उर्दू के लिखे इंग्लिश सरकारी और प्राइवेट इदारों की तमाम तहरीरात तमाम राइटिंग उर्दू के लिखे इंग्लिश की स्टार्टूल सिस्टम इंग्लिश का तमाम तेरे कौमी जुबान में उर्दू सिर्फ अधिकार नहीं की सूबाई कौमी सिमले की तकरीर ने तो उर्दू की MPA मैंने तकरीर पर उर्दू की स्टार्टूल सिस्टम दादा दे खबरी दलित दी मोरी से कि उर्दू ला सवाल स्टा पुख्तो ला सवाल स्टा इंग्लिश ला सवाल स्टा पंजाबी ला सवाल स्टा सिंधी ला सवाल स्टा बलोची ला सवाल स्टा चीनी ला जापानी ला सवाल स्टा मलाई ला सवाल स्टा खुराक ला सवाल दरब कलाम ला सवाल दरब कलाम अरबी मदारिस ला सवाल के बंदिस्तानी के बंदे पाकिस्तान दारुल हक्कानिया ला सवाल जामिया रब्बानिया ला सवाल जामिया हनफिया ला सवाल दारुल कराची ला सवाल जामिया फारूकिया ला सवाल दारुल सरहद दरवेश मस्जिद ला सवाल वाया दारुल शिरगन ला सवाल जामिया नौमाने जामिया इस्माइलिया जामिया हनफिया ला सवाल मदरसा अरबिया रायवेंदा सवाल अच्छा चीज़ मदरसी बंद अच्छा चीज़ मदरसी खत्म अल्हम्दुलिल्लाह दी का ज़मान दर पापन मदारिस इम्तिहान तुम्हारा पर बेहतरीन अंदाज क्यों शो ज़मान मदरसी खुलावी और दी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बंद ज़मान मदरसी खुलावी शो बेहतरीन दे पापन मदारिस इम्तिहान शो मदरसी खुलावी दी आला निज़ाम बंद ज़मान मदरसा क्या स्कूल जा रहा सरकारी यूनिवर्सिटी तो नया पाकिस्तान की जाने सुनो भाई मुल्क की स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बंशी जमातुन ने लगे होते ओपन हो चुके हम मुल्क की स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बंशी बोलो दादा मुल्क तरक्की का कताना सुन वाई कना वाई दिन निजाम दिन दो दी हुकूमत एजुकेशन तबाह करना एजुकेशन तबाह करना नया पाकिस्तान की पबजी हुआ तो और पबजी वालों सुनो पबजी वालों चकम स्टूडेंट पबजी की दर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जुड़ी दीश सेस्तान की जुड़ी दीश लेजर कर्नल लेजर ब्रिगेडियर की जुड़ी दीश एसपी डीआईजी आईजी की जुड़ी दीश सेस्तान डॉक्टर की जुड़ी दीश सके पबजी को वाले कोटे ताकीर शासन पबजी को आयो तो मुंह आता हूँ करी अब यार लगे वैसे कि वही गेम का कोई के खरीद सारा गेम कम कर जाते हैं तो चाहता हूँ सामने मुश्किल ताकि ये लगा नहीं मोबाइल बना के इस्लाम को क्या नहीं सब मोबाइल बना के क्या करते हैं भाई क्या करते हैं शुरू गनमैन देगा मोबाइल गनमैन तापा मोबाइल के दान मुजाहिद तापा मोबाइल के दशकरा वाखना बिचारा वाखना चारता पखोस के दशका और पिकर दे कना राशन करते हो तवज्जो मोबाइल में रागस्ती ये दलील मोबाइल में रागस्ती और ऑनलाइन सिस्टम टूरी ओपन सर ऑनलाइन आवाज़ ना लिखना
وسكتوا شيء ده ترى واني بلتي ده صار واني نبي أدير ده زكي نخلق ملكي نتملك أول كي تقاتل يكنا بس التاسو أنت بوسكم لك نفسيات ده طبعا كي يوم ما شوف بجيم كده زكي أو خلق قتل كي ندنا بجيم كي قاتل جوش كنا بولا يا عام جون كي عام لايتي بيا داخل قتل مكي أنت بجيم كي ولي كول أدي بجيم كي لجادي أبل كستوشي ولا كده غادي كده وزارة روانشة غادي كده ورورا هلا كده بالكدي ولا وزارة بيما كده موبايل مجاهدين كده موبايل كده زكي كدير شغلي راشا كشمير أفغانستان وزيرستان كده أو إذا تداول أفغانستان تري بوزماي أفغانستان كذا أفغانستان دور خور زمان دور خور دا أفغانستان إنسان سما إنسان تي أفغانستان نمو سما نموس تي أفغانستان تعليم سما تعليم تي نمو دا عمر موري سلا أهم موري سلا أفغانستان के अमेरिका में तो चिताबें कि अफगानिस्तान के लिए जब अमेरिकी सराउ जंग की जिहाद डाले तो पशामतून के दिक्कत से शुरू हुई और कश्मीर के इंडिया वाला मुसलमान बादी इंडिया वाला जुल्म कई करे तब दावा वजीरिस्तान की जुल्म शरीर करे बड़ा शरीर करे हमसे इतना कहते हो एहतिजाज करेंगे सड़कों पर निकलेंगे चौकों पर निकलेंगे तुमसे एहतिजाज करने वाले हो सुनो अगर मैं खत्म नबूवत के लिए नामुस रिसालत के एहतिजाज कर सकता हूँ फिर मैं जिहाद भी कर सकता हूँ एहतिजाज ना चलो मुला से बात एहतिजाज के मत मुला हुए कि जिहाद को और इस पर भी काम नहीं चलता कि तुम अखबारी बयानात देकर फेसबुक और ट्विटर पर कि बस हम मजम्मत करते हैं मजम्मत ये क्या होता है ये मुजम्मत क्या होता है मुजम्मत नहीं कि सड़ी सामान नश्वर फिर हम मुरम्मत भी कर सकते हैं हमारा शेख रहीमुल्लाह हक्कानी साहब जामिया ज़ुबैरिया के या दस्तारेबान तमिश्कातुल मसाबीह कुरान शरीदाचन या शेख से मराली दवाओं के दर्जात बुलंदी बल में चतमाया बुलंदी राजी वीडियो बायदे खलक शहीदान शो सिर्फ दवागान रासा की शहादत को तमिलाओ कुछ तो कोर के आगे के तवज्जो शहादत मिलाओ शो सिर्फ पदे काम की बस हम दवागान जातो मानो मुजाहिदीन शहीदान शी जमानो में शहीदान शी या बसला शम प्लास सरब और जो गल खफशु तवज्जो दहशतगर्द मातवी की शहीद के गमसो टुकड़े के गमसो ब्याह उखियम सबायो ब्याह द अमल खबरें सकोम ब्याह द हिकमत खबरें सकोम सुन लो हाकिम वक्त सुन ले रियासत सुन ले दाखिलन वज़ीर आज़म सुन ले माशाअल्लाह अगर मैं खत्म नबूवत के लिए इस्लाम के लिए नामुस सहाबा आले बैत के लिए जान दे सकता हूँ फिर मैं जान ले भी सकता हूँ मंग बंगड़िया छोड़े मंग बंगड़ों वाला नहीं ताकि वो सब है कि मुला से हुई अफगानिस्तान के मतलब मशहूर है वो खुले का कमांडर था तो मुला का सोना होता अब हम आते हैं का सुई से का सान लग गया वो मुला ना मन कंप्यूटर दे आसान नहीं पते डस नहीं कंप्यूटर है पते पर तो तासर पूरी बात अब ले का सुई मुला ना मन माफ नहीं क्यों सारे कुड़ी से मुला ना मन मैं शोर दा सारा करी तवज्जो बराबर करे हो गई मुला ना मन सखलक माय अदु विदान मन मैं की पर सर से चल की बोले तुमरा घर में वजी पर तवज्जो वही मुला ना मन बात है मुला पर दो किस्म असर मुला का दो किस्म दी यो मुला भी और तो मुला ना मन की और दो मुला मारा कि जमात अमीर से पसंद रोजा क्यों हुई
ما د امیر صاحب په شپږ نمبر کې وي چې عالم ودي د عالم ټول اشرفوب او د عابد عبادت د عابد عبادت د عابد عبادت د عابد عبادت د عالم وز قائد نو باندې قائد کې چغوه ما ورته وی ما شو ته زنه شمه په درمنو امام انقلاب قائد جبل مولانا فضل الرحمن سے بصروا توجه وسبدا خبر استاذ خپل توجه دې په هغه کې هوري ګوري او راځو هغه پښتنو دا په هڅه ورشه په دې هڅه ورشه په دې هڅه ورشه په دې ځوان ورشه ستاسو عبادتونه راځه د دې مولا په خو مقابله شي مولا چې دې په خو کې حلوا لا خپل جواب راکړي څه ګوري تاسو مرګري سوري سوري مخکې به پټ پټ چې مولا واخلي نن به په مخامخ وای مولا سوري سوري او دا نو پس کې خوري پس کې خوري ظالمانو په خو کې څه خوري چې په وی خطا سره وړل دې په وی خطا وړل دې په وی خطا وړل بسم الله وای ان شاء الله پوری را پوری زوزم ها زه افغانستان ته په غرض مخ ان شاء الله بیا په دغه باندې مقدار کزا رسول تاچو مدارس بابا نو چې څه نه راکړي دغه وای دغه نو خبره یو قسمه قرار ما ته وچی دا تاسو کار ما ته وچی وای زه ایډوکیټ یم خو ما زه چانس غواړم ما زه ګریجویټ یم ما زه ګریجویټ یم تاچو ما زه ګریجویټ یم انګلیش کې شو شو ما دې I don't like English it's language our the enemies دا خو زموږ د دشمنانو جبر زه انګلیش هغه خوښوم نه زما مینه عربي سره دا څه ما ته وایي چې موږ اوس په تاسو پوهېږئ چې دا څوک و ما ته وایي مړ امام پسې روان یو ژوندي ماما نه مني څوک یاد کړ وهابیان وایه که نه حنفیان یې که نه یې وهابیان وایي مړ امام پسې روان یو ژوندي ماما نه مني ما یې چا درته ویلي چې امام اعظم امام ابو حنیفه مړ دی ویلي درته چا دي توجه امام اعظم امام ابو حنیفه نوجوانان اخلاق والا سن لو ما امام صاحب له په وخت کې پروټه کې په سالن کې زخر ورکړي او دا هغه زخر د امام صاحب په پات شوی دی نو امام صاحب په زخر سره وفات شو په زخر سره چې وفات شي هغه مړنی قرآن شهید دی شهید ژوند دی حیات النبی علیه جسے زخدا آخری بار 2020 کې شهید شوی 2020 کې شهید شوی خالي صاحب دا زما ایکسټرا لایف دی دا احیاء ما احیاء لا سکه زه 2020 کې شریک شم ګرځم راګرم استاد کوهار ته راغلی تقریر هم درته کوم توجه مساجد مدارس بات کو خانقاهونه بات کو آبادو به انشاءالله او دا سره حضور چې دی دا بل پروګرام جوړ غواړي د پبجي نه توبه ما ته بل نو لاړ 11 کې پروګرام اسلام آباد مو دروي چې وایي مولوی صاحب چې وایي